नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। सामीन व नाज़रीन, हम आपकी खिदमत में गैर मुक़ल्लिदीन की अजीब अजीब बातें लेकर आते रहते हैं। आज आपकी खिदमत में गैर मुक़ल्लिदीन के आपस में ऐसे मसाइल जो मुख्तलिफ हैं, अजीब हैं, नमाज में नंगा सर करके नमाज़ पढ़ना या सर पर टोपी पगड़ी रख कर नमाज़ पढ़ना, इस सिलसिले में गैर मुक़ल्लिदीन क्या कहते हैं आज हम आपको सुनाएंगे। अजीब बातें हैं, मुतज़ाद बातें हैं, आप हैरान रह जाएंगे कि गैर मुक़ल्लिदीन की कैसी कैसी बातें हैं। वजह यह है कि जब बंदा ख़ुद तहक़ीक़ करता है, अपने आप को मुहक़्क़िक़ समझ बैठता है और नाअहल होने के बावजूद तहक़ीक़ करता है और मुहक़्क़िक़ अपने आप को समझता है, तो उसका नतीजा फिर यही होता है कि उनकी बातें आपस में टकराती हैं, मिलती नहीं हैं। तो इस सिलसिले में पहले हम इनके सुनते हैं। कोई मेमन हैं, इनके कोई शेख मेमन साहब, कोई हुसैन मेमन है क्या, इस तरह कोई नाम है इसका। पहले उसे सुनते हैं कि वो सर ढांपने के मुतालिक क्या कह रहे हैं। ये कि सुन्नतें कुछ ऐसी होती हैं कि जिसमें आपको इख्तियार दिया गया है। आप टोपी पहने, आप रुमाल लगाएं या आप इमामा बांधें, ठीक है। तो सिर्फ इमामा बांधना फ़र्ज़ नहीं है और सिर्फ ये राल रुमाल पहनना भी फ़र्ज़ नहीं है, सिर्फ टोपी पहनना भी फ़र्ज़ नहीं है, आपको इख्तियार है। इब्न हजर फरमाते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सर मुबारक नंगा नहीं रहता था। सामीन नाज़रीन, आपने सुना कि गैर मुक़ल्लिद मेमन साहब कह रहे हैं कि टोपी उमामा, ये कहता है कि इख्तियारी सुन्नत हैं। ये कहता है कि सुन्नत तो हैं, यानी वो टोपी रुमाल और उमामा में से किसी ने कोई ना कोई चीज़ हो। वो कहते हैं कि इब्न हजर रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सर नंगा नहीं रहता था, यानी कोई ना कोई चीज़ सर पर हो। ये इनके मेमन साहब कह रहे हैं। अब नमाज में नंगा सर हो या नहीं हो, इसके मुतालिक आप सुन लीजिए तौसीफ़ुर रहमान को, कि तौसीफ़ुर रहमान इस सिलसिले में क्या कहते हैं कि नमाज के अंदर हम जो सर नंगा करते हैं वो हमें रखना चाहिए या नहीं रखना चाहिए। तो आइए सुनते हैं तौसीफ़ुर रहमान को। एक सहाबी आते हैं, सर पे कपड़ा है, उतार के नीचे रख देते हैं और नंगे सर नमाज पढ़ते हैं। दूसरे सहाबी कहते हैं आपके पास कपड़ा था, फिर आपने नंगे सर होकर नमाज क्यों पढ़ाई? कहा इसलिए ताकि तुम्हें तालीम दूं, तुम्हें बताऊं कि सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नंगे सर नमाज पढ़ने की भी है। तो नंगे सर भी नमाज हो जाती है, सर पे कपड़ा हो तब भी नमाज हो जाती है, कोई मसला नहीं। हाँ, मसला ये है, अल्लाह के नबी सल्लम की हदीस सामने रखिए जो बात को खोल देती है। आपने फरमाया जिसके कंधे नंगे हों उसकी नमाज। तो नाज़रीन इकराम, आपने सुना कि तौसीफ़ुर रहमान ने हदीस का हवाला दिया और हदीस सुनाई। उसमें कहते हैं कि साहबी आते हैं और सर पर कपड़ा है, उतार कर नीचे रखते हैं। अब अगर हम हदीस को वहाँ जाकर देखते हैं तो साहबी के सर पर कपड़े का तज़किरा है ही नहीं। वहाँ तो ये है कि कपड़े कहीं यानी लटकाए हुए थे, टांगे हुए थे, और उस साहबी ने एक कपड़े में, वहाँ एक कपड़े का साहबी मसला समझा रहे हैं। ये गैर मुक़ल्लिद अपनी तरफ से इसको बनाकर नंगे सर का मसला पेश कर रहे हैं कि सर नंगा, सर पर कपड़ा था, उतार दिया। हालांकि एक कपड़े, गैर मुक़ल्लिद एक कपड़े में नमाज नहीं पढ़ के दिखाते। नमाज मस्जिद में खड़े हो जाएं और एक ही कपड़ा बांध लें और फिर कहें कि हम सुन्नत रसूल पर अमल करते हैं, ऐसा नहीं। लेकिन ये धोखा देकर कह रहे हैं कि सर से कपड़ा उतार दिया और नंगे सर कर नमाज पढ़ते, और दूसरे साहबी को समझाया कि मैं इसलिए कर रहा हूँ ताकि तुम्हें तालीम दूँ कि सुन्नत रसूल नंगे सर नमाज पढ़ने की भी। हालांकि ये अल्फाज हैं ही नहीं, हदीस के अंदर हैं ही नहीं कि सुन्नत रसूल नंगे सर नमाज पढ़ने की ही। ये बिल्कुल झूठ है, ये वहाँ नहीं है। आगे कहते हैं कि नंगा सर तो ठीक है, लेकिन कंधे नंगे ना हो क्यों उसकी नमाज नहीं होती। अब एक तो उस हदीस में अपनी तरफ से इजाफा किया जो हदीस में था नहीं, यूँ समझो एक किस्म के झूठ बांधे, और इसमें एक ये बात बताई कि नंगा सर तो कोई मसला नहीं है, ये तो सुन्नत भी कह रहा है नंगे सर को, लेकिन कहता है कि कंधे नंगे ना हो। अब ये तौसीफ़ुर रहमान है, वो कहता है कि कंधे नंगे ना हो नमाज नहीं होती। लेकिन आप आ जाएं इसहाक झालवी के पास। इसहाक झालवी क्या कहते हैं ज़रा सुन लीजिए। सर जो है ये औरत नहीं, कोई शर्मगाह नहीं, पोशीदा रखने की चीज नहीं। मर्द के लिए नाभ से घुटनों तक ये हिस्सा है जो लाजम है छुपाना। तो नाज़रीन, वो तो तौसीफ़ुर रहमान कह रहे थे कि कंधे नंगे ना हो, लेकिन इसहाक झालवी कहते हैं कि बस छुपाना क्या, शर्मगाह के बस नाभ से लेकर घुटनों तक ये छुपाना ज़रूरी है मर्द के लिए। अब ये इसहाक झालवी हैं, वो कहते हैं कि कंधे नंगे की बात नहीं करते, वो कहते हैं नाभ से लेकर घुटने तक छुपाना ज़रूरी है। लेकिन तौसीफ़ुर रहमान कहते हैं कंधे नंगे ना हो बात नहीं होती, और तौसीफ़ुर रहमान कहते हैं कि नंगे सर रखना सुन्नत रसूल भी वो साबित करने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन नाज़रीन इकराम, अब हम सुनते हैं अबू ज़ैद ज़मीर को। अबू ज़ैद ज़मीर इस सिलसिले में क्या कहते हैं। कि सर ढाँप के नमाज पढ़ना ये सुन्नत है,
بلکہ ہر حال میں سر ڈھانپ کے رکھنا الا کچھ حالات کے، جسے خاص طور سے یعنی احرام کی حالت میں سر ڈھانپ سکتے نہیں، اس کو کھلا ہی رکھنا ہے کیونکہ وہ اس کے اعمال میں سے ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا عام طور سے معمول جو ہے یعنی سر ڈھانپنے کا تھا۔ ناظرین، ابو زید ضمیر جو کہتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا عام طور پر معمول سر ڈھانپنے کا تھا، اور حج و عمرہ کے موقع پر جو ہے نا واقع سناتے ہیں کہ وہاں جو ہے نا ننگے سر، لیکن کہتا ہے بہتر یہ کہ نماز میں سر کو ڈھانپا جائے۔ اب یہ بہتر کہہ رہے ہیں کہ سر ڈھانپا جائے، ابو زید ضمیر کہہ رہے ہیں بہتر ہے کہ سر ڈھانپا جائے، لیکن سر ڈھانپنا بہتر، یہ ابو زید ضمیر کہتے ہیں، لیکن سر ننگا کرنا یہ بہتر ہے، مستحب ہے، زیادہ ثواب کا مستحق ہے، یہ بھی کوئی غیر مقلد کہہ رہا ہے۔ یہ اسحاق جعلی ذرا سن لیجیے۔ مگر سر تو بالکل شامل نہیں، نہ سر کا کوئی درجہ نہیں، نہ کوئی زیادہ ثواب، نہ مستحب، کچھ نہیں، بلکہ اگر نیت کر لے یہ کہ میں اپنے فخر کا لباس اتارتا ہوں، جو پگڑی تھی نا وقار کا، چودر کا نشان، میں اللہ کے سامنے جا رہا ہوں، میری کیا چودر، کوئی وقار نہیں، وقار میں ذلیل اور رسوا، بہتر ہے سے زیادہ ثواب۔ ناظرین کرام، اسحاق جعلی صاحب کہہ رہے ہیں کہ اب جو ٹوپی اتار کر یہ زیادہ عاجزی ہے کہ بھئی میں نے عزت یعنی اپنی عزت اتار دی ہے، یہ زیادہ اللہ کے نزدیک یعنی اللہ کے قرب کا سبب ہے، اور زیادہ اجر و ثواب یعنی بتا رہے ہیں اسحاق جعلی صاحب کہ ٹوپی اتاری ہے کیونکہ نماز کے اندر زیادہ عاجزی اختیار کی جائے، یہ اسحاق جعلی کہہ رہے ہیں۔ ان کے نزدیک ٹوپی اتارنا، سر ننگا کرنا نماز میں زیادہ افضل ہے۔ ابو زید ضمیر کے نزدیک سر ڈھانپنا افضل ہے، اور وہ توصیف الرحمان کہہ رہے ہیں کہ بھئی سر ڈھانپنا ضروری نہیں ہے، لیکن اسحاق جعلوی کہتے ہیں اتارنا ضروری کیونکہ عاجزی اختیار کرنی۔ اب توصیف الرحمان یہاں عاجزی کی بات نہیں کرتے، توصیف الرحمان کیا کہتے ہیں ذرا وہ بھی سن لیجئے، کیونکہ اسحاق جعلوی نے تو نماز میں زیادہ عاجزی اختیار کرنے کو کہا اور عاجزی کا سبب یہ بتا ٹوپی اتار دو، یہ زیادہ عاجزی ہے، لیکن توصیف الرحمان کیا کہتے ہیں ذرا سن لیجئے۔ اب وہ کھجور کے تنکوں کی بجائے پلاسٹک کے چھکو آ گئے۔ چائنا نے ترقی کر لی نا، ہر چیز بنا رہا ہے مسلمانوں کی، تو اس نے یہ بھی بنا دی۔ اب سوچئے قرآن کہتا ہے مسجد میں آؤ تو زینت اختیار کرو، اب یہ پلاسٹک یا کھجور کے تنکوں کے چھکو چڑھانے والوں سے پوچھو کہ یہ چھکو پہن کر تم ولیمے پہ جاؤ گے، تم دکان پہ جاؤ گے، تم کاروبار پہ جاؤ گے، تم ڈیوٹی پہ جاؤ گے؟ نہیں جاؤ گے، پھر ڈرامہ کرنے کے لیے مسجد ہی رہ گئی ہے۔ اب دیکھیں بھئی توصیف الرحمان اس وہ چھکو کہہ رہے ہیں نا کہ چھکو یہ کھجور کے تنکوں سے بنے ہوئے ہیں، پلاسٹک کے بنے ہوئے ہیں، ٹوپی سر پر رکھ لیتے ہیں، یہ کہتا ہے اس کے ساتھ آپ نہیں جائیں گے کسی مجلس میں، شادی میں نہیں جائیں گے، کاروبار میں نہیں جائیں گے، بازار، اس طرح کی مثالیں دی ہیں نا۔ اب یہ کیا ثابت کرنا ہے؟ وہ تو کہہ رہے تھے کہ اس میں زیادہ عاجز سر ننگے سر میں ہے، لیکن یہ کہہ رہے ہیں کہ نماز کے اندر زینت اختیار کرو کیونکہ چھکو کے ساتھ زینت نہیں ہوتی، لوگوں میں نہیں جایا کرتے۔ اب یہ دونوں متضاد باتیں ہو گئیں۔ ایک یہ نہیں سمجھا رہا ہے کہ نماز کے اندر خوبصورتی ہو، آدمی بہترین طریقے سے آئے، ایک یہ سمجھا رہا ہے کہ زیادہ عاجزی ہو، وہ جس میں خوبصورتی وہ اتار دو۔ آپ دیکھیں گے ان کی باتیں بالکل آپس میں ٹکراتی ہیں، ان کی باتیں میچ نہیں ہوتی، آپس میں باتیں ملتی نہیں ہیں۔ اب یہ اتنا ان میں اختلاف ایک ہی بات پر، کوئی کہہ رہا ہے کہ ننگے سر کو سنت ثابت کرنے کی کوشش کر رہا ہے اور حدیث پر اپنے طرف سے باتیں بڑھا رہا ہے، کوئی کہتا ہے کہ ننگا سر زیادہ ثواب کا ہے، کوئی کہتا ہے ننگا سر بہتر ہے کہ اسے ننگا سر ڈھانپا جائے کیونکہ اللہ کے رسول کا عمل یہ تھا۔ اب یہ کیا وجہ ہے؟ وجہ یہ ہے ناظرین کرام کہ یہ غیر مقلدین اپنی طرف سے تحقیق کرتے ہیں، جس کو جس طرح سمجھ میں آیا اس طرح لوگوں کو سمجھاتے ہیں، اور لوگوں کو کہتے ہیں دیکھیں جی ہم نے قرآن سے مسئلہ بتایا، حدیث سے مسئلہ بتایا، ہم کوئی اپنی طرف سے بات تھوڑی کر رہے ہیں، قرآن و حدیث تمہیں پیش کرتے ہیں، اب لوگ بیچارے سادہ ان کی باتوں میں آ جاتے ہیں۔ اتنی متضاد باتیں ہونے کے بعد یہ خود کو حق پر ثابت کرتے ہیں اور ائمہ اربعہ پر اعتراضات کرتے ہیں کہ دیکھیں بھئی ان کے اندر اختلاف ہے، کیسے یہ سارے حق پر ہو سکتے ہیں؟ ایک ہی مسئلے کے اندر، نماز کے مسئلے میں غیر مقلدین کا یہ حال ہے۔ تو ناظرین کرام آپ دیکھ لیں کہ جو بندہ اپنی طرف سے تحقیق کرتا ہے اور پھر وہ اپنی انداز سے فتاوی لگاتا ہے اور پھر اس طرح لوگوں کو گمراہ کرتا ہے۔